फरमाइए शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाजरा। आज के इस खुसूसी शुमारे में का मौजू है मनशियात के इस्तेमाल के खिलाफ जंग। प्रोग्राम के मेहमानान किराम हैं साबिका मुशीर गवर्नर जम्मू एंड कश्मीर खुर्शीद अहमद गनाई, स्किम सोरा के डायरेक्टर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई, HOD सेक्रेटरी डॉक्टर अब्दुल माजिद और मुदस्सिर अजीज। और मेजबानी के फराइज अंजाम दे रहे हैं हमारे साथी फैयाज अहमद फयाज। मुलाहिजा फरमाएं हालात हाजरा। नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फयाज। नाज़रीन, आपको आगाज़ में बताना चाहेंगे कि हमारा आज का ये प्रोग्राम जो है ये खुसूसी प्रोग्राम है और इसका वक्त 1 घंटा है। चूँकि अक्सर व बेशतर जब हम बात करते हैं हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो आधे घंटे तक महदूद रहता है, लेकिन आज जिस तरह से हमने पिछले कई हफ्तों से बात की जो यहाँ पे जम्मू कश्मीर में ड्रग एडिक्शन के हवाले से सूरत हाल है, उस सिलसिले में बहुत सारे स्टेक होल्डर से हमने बात की। हमने देखा इसमें कि वालिदैन का क्या रोल है, सोसाइटी का क्या रोल है, जो हमारा हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसका किस तरह का किरदार है, पुलिस डिपार्टमेंट का किस तरह का किरदार है, और उसके साथ साथ जो हमारा पुलिस महकमा है उसका क्या किरदार है, और प्रशासन किस तरह से अपनी जिम्मेदारियां अंजाम दे रहे हैं। क्योंकि आज की ये जो खुसूसी नशस्त है, पिछले कई शुमारों में हमने बिल्कुल बात की। आज हमारे साथ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और एक डिस्टिंग्विश्ड पैनल है। हम तारुफ देना चाहेंगे। आपके साथ हमारे दाएं जानिब तशरीफ रखे हुए हैं, ये हैं जनाब खुर्शीद अहमद गनाई साहब जो साबिक मुशीर ऑनरेबल गवर्नर ऑफ जम्मू कश्मीर रह चुके हैं। जनाब खुर्शीद अहमद गनाई साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। शुक्रिया फयाज साहब, शुक्रिया। इन यहाँ मेरे बाएं जानिब तशरीफ रखे हुए हैं ये डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई साहब जो डायरेक्टर सिक्किम कश्मीर हैं। डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई साहब, वेलकम है आपका हमारे शो में। शुक्रिया जी। इनके साथ तशरीफ रखे हुए हैं ये हैं डॉक्टर प्रोफेसर अब्दुल माजिद साहब जो HOD हैं साइकेट्री स्कीम बिमना। डॉक्टर माजिद साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। यहाँ पे हम तारुफ देना चाहेंगे मैडम मुदस्सिर अजीज साहिबा जो नंबर साइकोलॉजिस्ट है जम्मू कश्मीर पुलिस के हवाले से आपको बताना चाहेंगे कि जो उनका ड्रग डी एडिक्शन सेंटर है, बहुत सारे सेंटर्स उनके हर जिले में हैं, और अनंतनाग का जो सेंटर है वहाँ की सरबराही मैडम मुदस्सिर अजीज साहिबा अंजाम दे रही है। आगाज़ हम करना चाहेंगे जिस तरह से हमने पिछले कई शुमारों में नाजरीन आपको इन्फॉर्मेशन दे दी। हमने कभी कश्मीरी में भी बात किया, इसकर कशीर पुर्तिकात, इसकर उर्दू बस मस्तिकात अजदु तय पूर सूरत हाल ये जम्मू कश्मीरस मज क्या वनकस कम कुसमुक वबा ये वोन अख बच्चे यम सात तमिस परवरिश करने यम सात सह ब्रोह कुन वातान सह अत दलदलस मज फसान तमिस ये पहचान रोजान आया मोज कोश आया बेन कोश। आपने बहुत सारे वाक़यात ऐसे भी देखे होंगे, आपने अमवात भी देखी होंगी, लेकिन हमारी सरकार हमारी प्रशासन बिल्कुल लगातार इस सिलसिले में काम कर रही है। सोसाइटी का इसमें बाज़ाब्ता किरदार है। पिछले शुमारे में भी हमने आपको बात की कि यहाँ पे जो सिक्किम का बेमना का जो इदारा है वहाँ पे इस सिलसिले में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक प्रोग्राम हुआ जिसमें साबिक मुशीर ऑनरेबल गवर्नर ऑफ जम्मू कश्मीर जनाब खुर्शीद अहमद गनाई साहब रहे, जो उस वक्त भी हमने बात की। जनाब खुर्शीद अहमद गनाई साहब, आपसे हम आगाज़ करना चाहेंगे। आपसे हम आगाज़ में ये पूछना चाहेंगे कि चूँकि जब आप एडमिनिस्ट्रेशन में रहे, कई ओहदों पर आप फाइज रहे, एक छाप है आपकी यहाँ समाज में। चूंकि अगर हम एक नज़र तायराना नज़र डालेंगे, मुझे याद आ रहा है जब 2020 था, 2000 में आप आई थिंक डिविजनल कमिश्नर कश्मीर के ओहदे पर फाइज थे, और उस वक्त भी आपने बहुत सारी जो सरगर्मियाँ हैं इस हवाले से भी, ड्रग्स मेंटल हेल्थ के हवाले से भी बहुत सारे स्टेप्स लिए जा रहे थे। आपको क्या लगता है, आगाज़ में हम आपसे जानना चाहेंगे,
اس وقت آپ کس نظر سے اس کو دیکھتے ہیں؟ کیا اس وقت بھی اس طرح کی سچویشن تھی؟ شکریہ فیاض صاحب. سب سے پہلے میں دوردرشن کو مبارکباد دیتا ہوں کہ بہت سارے پروگرام آپ نے ڈرگ ایبیوز کے سلسلے میں انعقاد کیا، ان کا پروگرامز کا دکھائے آپ نے. دیکھیے آج کل کی جو سچویشن ہے، جو صورتحال ہے، یہ کافی الارمنگ ہے، بہت الارمنگ ہے. کیونکہ پچھلی بار جب ڈاکٹر ماجد کے یہاں ہم نے سیمینار کیا تو وہاں بھی بتایا گیا کہ ایک ایسٹیمیٹ ہے کہ 14 لاکھ نوجوان لڑکے لڑکیاں یا بڑے بھی بزرگ بھی اس میں اس ڈرگ ایبیوز اور سبسٹنس ایبیوز میں انوالوڈ ہے ہمارے اسٹیٹ میں، جموں کشمیر میں. جی. تو جموں کشمیر کی پاپولیشن جہاں 1 کروڑ 40 لاکھ ہے تو اس میں 14 لاکھ بہت بڑا فگر ہوتا ہے، اور خاص کر اگر یہ نوجوان طبقہ ہے. اگر وہ بھی مانو بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ 14 لاکھ نہیں ہے تو 6 لاکھ ہے، تو وہ بھی بہت بڑا فگر ہے. 6 لاکھ 7 لاکھ ایک سروے جو ہوا ہے، کچھ سروے والے کہتے ہیں 6-7 لاکھ ہی ہے. جی. لیکن اب جو فگر ہے یہ لاکھوں میں ہے. جی. اور بہت ہی غلط بات ہے یہ، اور ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے ہمارے یہاں. جب میں ڈویژنل کمشنر تھا اس وقت ایشو جو تھا وہ مینٹل ہیلتھ کا تھا. آپ نے ٹھیک کہا. آپ نے ٹھیک کہا. اس وقت ایک کنڈیشن بتائی جاتی تھی دیٹ از کالڈ پوسٹ ٹراما اسٹریس ڈس آرڈر، PTSD. جی. PTSD واز اے کامن وری اس وقت، کیونکہ بہت سارے جو ہمارے عام شہری تھے ان کو ایک ایسی سچویشن کبھی کبھار ملیٹنسی میں فیس کرنی پڑتی تھی، جیسے کوئی گھر کا آدمی، کوئی گھر کا کسی کی موت واقع ہو جاتی ہے، مر گیا ان کے سامنے. جی. اور ان کے سامنے مطلب ہی واز شاٹ ان دیئر جو اس وقت کے حالات تھے. اور کسی کا بھائی، کسی کا بیٹا، کسی کی بہن، یا اور کسی طریقے کا ٹراما جو ملیٹنسی میں بہت سارے خدا نخواستہ دیر ور ریپس اینڈ دیر ور آل کائنڈس آف تھنگس. I mean, those were not, I'm not saying that, they were very commonly happening, but جہاں کہیں بھی ہوتا تھا. جی. تو اس چیز کا ایک بہت بڑا پرابلم ہوا PTSD کا. جی. تو بیکاز آف دس آئی تھنک اینڈ بیکاز آف جنرل اسٹریس جو اوور آل سچویشن جو تھی اس کی وجہ سے مے بی ایز وی بلیو اور وی کین انفر کہ بہت سارے لوگوں نے ڈرگس لینا شروع کر دیا. ڈرگس لینا ٹو اسکیپ دا اسٹریس، ٹو اسکیپ دا اینگزائٹی، اور ٹو گیو سم کائنڈ آف اے ریلیف ٹو دیم سیلوز. سو دس کوڈ ہیو بین دا ٹریگر ہیئر. اندر جو فیسیلیٹیٹنگ فیکٹر تھا وہ تھا پنجاب ملیٹنسی اس وقت چل پڑی تھی، کیونکہ وہ 90s 80s میں پنجاب ملیٹنسی پریسیڈڈ کشمیر ملیٹنسی. تو پنجاب میں ڈرگس بہت عام ہو گئے تھے اس ٹائم. جی. اٹ بیکیم اے وری فار دا گورنمنٹ آف انڈیا اینڈ گورنمنٹ آف پنجاب. جی. اینڈ دیز ڈرگس ویر آلسو سلولی فائنڈنگ دیئر وے ان ٹو جموں اینڈ کشمیر اینڈ پرٹیکولرلی کشمیر ویلی، بیکاز یہاں پر ملیٹنسی بہت زوروں پر تھی 90s میں، اور وہاں 80s میں تھی، اور وہاں آلریڈی ہو چکا تھا. اور اس کا راستہ تھا اسمگلنگ، جو پاکستان سائڈ سے، افغانستان سے جو ڈرگس آتے تھے. تو ود دا ریزلٹ ہماری سوسائٹی میں یہ آہستہ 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 آ گیا. اب جب ملیٹنسی ختم ہو گئی، اب تقریباً ختم ہو گئی، بٹ دس از اسٹل دیر. بالکل صحیح. انفارچونیٹلی بیکاز ملیٹنسی کے ٹائم میں یہ آ گیا، اب اس میں کانٹریبیوٹنگ فیکٹرز بھی بہت سارے ہیں کہ یہ یہاں پر کیسے سسٹین کیسے کر رہی ہے. ڈرگ ایبیوز ابھی بھی ہے اور بڑھ رہا ہے. پرسوں ہی ہمیں پولیس آفیسر نے بتایا کہ ہمارے جو سٹیٹسٹکس ہیں، بلکہ ہمارے جج صاحب نے بتایا ہمارے سیمینار میں کہ جو ہمارے سٹیٹسٹکس ہے پکڑ کے، کنفسکیشن کے، وہ بڑھ رہے ہیں. تو اگر ہم اتنا کام کر رہے ہیں اور وہ کرائم بڑھ رہا ہے، کرائم جو انسیڈنس آف کرائم ہے وہ بڑھ گیا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ دیر آر مور پیپل ہو آر کنزیومنگ اٹ. بالکل صحیح آپ نے فرمایا. میں I'll just conclude. So therefore یہ جو آپ آج کل کے ہمیں جو چیلنج ہے، جو ہمارا چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہے
इनको हमें क्लियरली आइडेंटिफाई करना है, बिकॉज द प्रॉब्लम इज कॉम्प्लेक्स, इट्स नॉट अ सिंपल प्रॉब्लम. इनको आइडेंटिफाई करके देयर हमें ये काम वहीं से स्टार्ट करना है. कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स को एटेन्युएट करना है, कम करना है. और जो बेसिक बात है स्मगलिंग, क्योंकि ये बाहर से आता है, चाहे ये पंजाब साइड से आता है, गोल्डन ट्रायंगल से आता है, गोल्डन क्रिसेंट से आता है, वी हैव टू स्टॉप द एंट्री. if we take strong measures to stop the entry, half the problem will be solved. Then we have to look at the contributing factors, the social, economic, political factors, जो भी यहाँ पर है उनको देखना है तो करना है. सॉरी. जिस तरह से आपने खुर्शीद साहब ने जिस तरह से फरमाया, डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई साहब, इन्होंने कहा कि जो इस वक्त अलार्मिंग सिचुएशन है, आप इस वक्त सरबराही कर रहे हैं सिक्किम की. सबसे पहले हम आपको मुबारकबाद देना चाहेंगे, हाल ही में आपने वहाँ पे ओहदा संभाल लिया एज ए डायरेक्टर स्कीम्स. और ये बताइए आप, क्योंकि हमें भी एक आशा है, उम्मीद है कि आपकी तरफ से कुछ ऐसे स्टेप्स होंगे कि जिस तरह से वाकई तौर समाज को इस सिलसिले में फ़ायदा मिलेगा. तो आप जो वहाँ पे पेशेंट्स देखते हैं, किस तरह का बहाव है ऐसे पेशेंट्स का, किस तरह की सिचुएशन आपको इस वक्त नज़र आ रही है? शुक्रिया फयाज साहब. देखिए, जैसे खुर्शीद साहब ने बहुत ही अच्छी तरह हमें इस प्रॉब्लम का मैग्नीट्यूड बताया, यानी प्रॉब्लम किस सिचुएशन तक है. अगर जिस प्रॉब्लम को हमें एड्रेस करना होता, अगर साइंटिफिकली एड्रेस करेंगे, पहले इसको हमें समझने की ज़रूरत है जी. तो उसको समझने के बाद हम जो भी अभी मतलब सॉल्यूशंस अडॉप्ट कर रहे हैं, जाहिर सी बात है ये शायद एडुकेट नहीं है, इसलिए ये प्रॉब्लम एग्जिस्टिंग है या बढ़ भी रही है. जैसे हमें जी, अगर मैं बोलूँगा इस वक्त ड्रग एडिक्शन ग्लोबल लेवल पे भी एड्रेस हो रही है, इट इज़ इंक्रीजिंग ग्लोबली इंक्रीज हो रही है. अभी हाल लैंसेट जर्नल जो हमारा टॉप जर्नल है, अभी उसमें एक रीसेंट डेटा आया अब अल्कोहल कि अल्कोहल के लिए एक इम्पॉर्टेंट यह है कि अल्कोहल यूज से देयर आर 2.6 मिलियन डेथ्स हैपनिंग एवरी ईयर. सो दैट मीन्स जो बहुत कई बीमारियों के लिए जो हम हॉस्पिटल बना रहे हैं, डॉक्टर प्रोड्यूस कर रहे हैं, उनसे ज़्यादा अल्कोहल अवर सोशल इन्वॉल्वमेंट, सोसाइटी की वजह से डेथ्स हो रही है. तो दैट मीन्स सोशल इश्यूज है. एज खुर्शीद साहब सेड, द प्रॉब्लम इज कॉम्प्लेक्स. पहले हमें देखना है, जैसे हम कहते हैं किसी प्रॉब्लम को अप्रोच करने के, देयर इज समथिंग कॉल्ड प्राइमोडियल प्रिवेंशन, then there is primary prevention, secondary and tertiary. प्राइमोडियल का मतलब है कि हमें उस पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है. देयर इज समथिंग कॉल्ड अब्यूज लायबिलिटी. लोगों में ससेप्टेबिलिटी है अब्यूज के लिए, शायद वो साइकोलॉजिकल, जेनेटिक, फेमिलियल, सोशल, रैशनल फैक्टर्स हों. शायद ये लग रहा है कि अल्दो कश्मीर हैज़ बीन एन एरिया ऑफ दैट, जो भी कहते हैं फेमस गोल्डन क्रीसेंट में एक ट्रांजिट वाला एरिया था, मगर पिछले ज़मानों में यहाँ नहीं होता था ड्रग एडिक्शन. इट हैज़ हैपेंड ऑब्वियसली इन द एरिया ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, आर्मड स्ट्रगल जब आई है जिस तरह से फरमाया. तो दैट मीन्स कहीं इन सारे फैक्टर्स में वन ऑफ द मेजर फैक्टर्स वो है. तो वहाँ पे जैसे हमारी लॉ और एनफोर्समेंट उसकी ज़रूरत है. प्रोबेबली व्हेन देयर इज अ लॉ फेलियर, प्रोबेबली दीज इश्यूज कम अप. सो एक लॉ एनफोर्समेंट की ज़रूरत वहाँ पे है. आई एम श्योर lot of initiatives have been taken there. I was recently in that meeting and पुलिस की तरफ से हमारे आईजी साहब थे, एक सीनियर ऑफिसर थे, उन्होंने हमें उस डायरेक्शन में जिस तरह से जनाब मोहम्मद अशरफ गनाई साहब, नाज़रीन मोहतरम, इसके डायरेक्ट सबन फार्मो की मतलब यूजन लॉ से के हवाले से इन्होंने बात की. अगर आप जानते हैं कि एनडीपीएस जो 1985 है, या उसके बगैर अगर हम उसके बाद देखेंगे कि पीआईजी एनडीपीएस एक्ट है 1988 का, बाकायदा उस पर अमल किया जा रहा है. लेकिन सवाल मेरा जा रहा है डॉक्टर माजिद साहब आपकी तरफ कि अगर वन इस वनो की लॉ एनफोर्समेंट तम साथ ज़रूरत यम साथ कह इंसान कह जवान अत पूरे पुट मुबतला गुमत अब इसको रोकता है. लेकिन ये भी समाज में हम देखते हैं, छठी जमात में बच्चा पढ़ रहा है, जब उसको वहां पे देखा जाता है,
अगर हम वहाँ पे देखेंगे जो यहाँ पे सेंटर्स है जिन पे इलाज किया जा रहा है, वहाँ पर ऐसा भी देखा जाता है कि छोटे बच्चे भी अब उसकी तरफ टैटोज बनाते हैं, अब पढ़ाई की तरफ उनका ध्यान नहीं है। माजिद साहब, आपका रिएक्शन क्या है इस सिलसिले में? देखिए, जैसे डायरेक्टर साहब ने फरमाया, उससे पहले खुर्शीद साहब ने फरमाया कि हमारा एक साइकेट्री में एक इटियोलॉजिकल ट्रायड है जिसको हम बायो साइको सोशल मॉडल कहते हैं, जिसमें बायोलॉजी आती है, डायरेक्टर साहब ने कहा जेनेटिक्स का रोल है, देन सोशल फैक्टर्स एंड साइकोलॉजिकल फैक्टर्स। ये तीन जो उनसर हैं ये एक साइकेट्रिक डिसऑर्डर को ड्राइव करते हैं, प्रेसिपिटेट करते हैं, परपेचुएट करते हैं और कंटिन्यू करते हैं और ठीक होने से हमें रोकते हैं। जो ड्रग एडिक्शन का एग्जैक्टली उसका वैसा ही है। अगर किसी का फैमिली हिस्ट्री एडिक्शन का है, अल्कोहलिज्म का है या ओपियाइड का है या किसी और चीज़ का, दैट मीन्स देयर इज सम जेनेटिक वल्नरेबिलिटी। देन सेकंड इज साइकोलॉजिकल फैक्टर्स। आई थिंक मुदस्सर जी साइकोलॉजिस्ट हैं, ये उस पर ज़्यादा तफसील से बात करेंगे। बट जब हमें पेशेंट हमारे ओपीडी में आते हैं गिड़गिड़ाते हुए, उनके पेरेंट्स दुपट्टा आगे रख के, हाथ आगे रख के कि डॉक्टर साहब हमें आइडेंटिफाई ना करें कि हम उसके एरिया के हैं या उसके मोहल्ले के ना हैं, हम उसके गांव के ना हैं, उसके टाउन के ना हैं। तो ये जो स्टिग्मा है, स्टिग्मा की बात कर रहे हैं आप। यस, स्टिग्मा के ड्रग एडिक्शन का कोई, इन एडिक्ट्स का कोई मॉरल प्रिंसिपल है ही नहीं। यू हैव टू अंडरस्टैंड कि शायद सर्कमस्टेंसेस की वजह से ये बच्चा इस दलदल में फंसा हो। ये कहीं टूरिस्ट स्पॉट पे गया, वहां कोई बच्चा ऑलरेडी इस्तेमाल कर रहा था और ये इसका कोई कंपेनियन इसका यार ले लो, इससे मजा आ जाता है, नींद आ जाती है, नशा हो जाता है और ये एक बार का नशा हर बार का नशा बन जाता है। तो उसको आइडेंटिफाई, जैसे डायरेक्टर साहब ने भी कहा कि हमें प्रेसिपिटेटिंग और परपेचुएटिंग फैक्टर्स जो हैं, जो स्टार्ट करते हैं ड्रग एडिक्शन को और कंटिन्यू रखते हैं, उनका गहराई से मुताला करना है कि ये क्यों है, ऐसा क्यों हो रहा है। सही, मैंने एक वो अपने हिसाब से वो एक आई वुड से थीम, घर से गवर्नमेंट तक, यू कैन नॉट ब्लेम इट गवर्नमेंट ओनली, यू कैन नॉट ब्लेम इट पुलिस ओनली, यू कैन नॉट ब्लेम इट हेल्थ अथॉरिटीज ओनली, सोशल वर्क को सिर्फ ब्लेम नहीं करते, एक्साइज और जुडिशरी को ब्लेम नहीं, घर से पूरा गवर्नमेंट तक जितने भी आपके इदारे हैं, एंड चैरिटी स्टार्ट्स फ्रॉम होम। इफ आवर पेरेंट्स डोंट प्ले एन एक्टिव रोल in stopping this menace, Fayaz Sahab, I don't think on this earth anybody can help this out. माजिद साहब, बिल्कुल सही बात बता दी आपने। नाज़रीन मोहतरम, पतिमन शुमारन मस्त कर ऐसे बाज़ाब्ते पॉइंट कथ कि युजन मोल मोज तिहुंद खास रोल अत सिलसिलस मज, तिकाज येम सात अमिस मालिस सुबहनस यह बच्चे गर नेरान आया यह हेक ना अम सज शक्ल सूरत वुचित किस अम सज हालात किस, अम सदिस बुथिस को नज़र हेकि करिथन। बाज़ाब्ते आज आप देखते हैं कि हेयर स्टाइल्स चेंज किए जाते हैं, छोटे छोटे बच्चे बिल्कुल, और उनमें बाज़ाब्ता सबसे है। और दूसरी बात जो आप देखते हैं, कोई बच्चे जो ऐसे हैं, कई लड़के जो ऐसे, यूथ जो ऐसे हैं, यम जन बिल्कुल मतलब साइकिलिंग करान चाहस या स्कूटर वगैरह इस्तेमाल करान चाहस, बाइक्स पे आप देख रहे हैं किस तरह से जिगजैग में चलते हैं, बाज़ाब्ता उन खतरा है। तो देखेंगे हम कि जो रूट काजेज के हवाले से बात की, आपकी तरफ हम बढ़ना चाहेंगे। मैडम मुदस्सिर अजीज साहिबा, ये बताएं, क्योंकि आप ग्रॉस रूट लेवल पे आप काम करते हैं, जिस तरह से अभी इन्होंने काजिज के हवाले से बता दिया, अभी हमें माजिद साहब ने बता दिया कि इसमें हमने देखना है कि जो पेरेंट्स हैं उनका एक किरदार है। बहसेती एक साइकोलॉजिस्ट, आप ये बताइए कि क्या देखते हैं आप अपने सेंटर्स में, किस तरह की सिचुएशन आपको नजर आती है? सेंटर्स में रहने के अलावा मैंने अपना रिसर्च पीएचडी इसी टॉपिक को लेकर किया है, जिसमें ये है कि जो चाइल्डहुड एडवर्सिटीज़ होती है, यानी बचपन में जो किसी बच्चे ने कोई ऐसा अलमिया वाक़ा देखा हो जिसका उस पे, उसके जहन पे, उसके पूरे किरदार पे फ़र्क पड़ा, एक वो चीज़। दूसरा, पेरेंटिंग स्टाइल, कि जो पेरेंट्स थे, दोनों माँ और बाप, दोनों ने मिलकर किस तरह की तरबियत बच्चे को दी। और उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट, जैसे आपने कहा कि बच्चे को निकलते निकलते बाप नहीं देख सकता है कि होलिया कैसा है, बट मैं कहूँगी कि माँ बाप को कनेक्ट होने की ज़रूरत है। होलिया वो कैसा भी दिखाना चाहे, लेकिन जब तक आप उनके इमोशंस से कनेक्ट ना हो, आपको ये ना पता हो कि मेरा बच्चा जब इमोशनली वीक होता है तो वो कोपिंग जो मैकेनिज्म है कौन सा यूज़ कर रहा है, पॉजिटिव यूज़ कर रहा है या नेगेटिव यूज़ कर रहा है, नंबर 1। नंबर 2, जब मेरे बच्चे पे प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्विंग मेथड्स उसके कैसे होते हैं, ठीक है, क्या वो रैशनल होते हैं या इरेशनल होते हैं। ये मैं बिल्कुल अर्ली चाइल्डहुड की बात करती हूँ, क्योंकि साइकोलॉजी सेज फर्स्ट 5 years ऑफ
childhood, early childhood is very important for the development of the whole personality of the person. اگر ہم یہاں پہ کہتے ہیں, اگر ہم یہاں پہ فارغ ہوتے ہیں یہ کیا کرتی ہے تو بچہ اس کو تو سمجھ نہیں ہے, یہ مسکیز تیروین فکر ہے, تو ہم بہت بڑی چوک کر رہے ہیں. کیونکہ ایز این انڈیویجول آپ کنسیڈر کریں ڈے 1 سے ایک بچے کو, جس دن آپ اس کو گود میں لیتے ہیں وہ ایک انڈیویجول لے رہے ہیں. آپ کو ہر چیز کا خیال رکھنا پڑے گا, یہ سوچ کر کہ اس کا بھی اپنا سیلف اسٹیم ہے. وہ دن گئے جب بچوں کو تھپڑ برسائے جاتے تھے اور بچے رو کے کہیں سے کوپ کر لیتے تھے. اب بچے حساس ہو رہے ہیں, سینسیٹیو ہو رہے ہیں, اور سینسیٹیوٹی کو میں سینسیبلٹی بتاتی ہوں. جب ہم کاؤنسلنگ سیشنز کرتے ہیں میں سب کو بولتی ہوں دس از بینگ سینسیبل. وین یو آر سینسیٹیو ٹوورڈ تھنگس یو آر سینسیبل, سو دیٹ وہ اس چیز کو پازیٹیولی لے. کیونکہ سینسیٹیوٹی کو یوزلی ہماری سوسائٹی میں بہت نیگیٹو لیتے ہیں کہ سینسیٹیوٹی کی وجہ سے وہ کمزور ہو جاتے ہیں. بٹ لیٹس begin with this, let's consider them sensible. They are sensible towards جس طرح سے آپ نے بات کی مدثر عزیز صاحبہ, ناظرین موقر کات کے یہ زن مول موج شہز تربیت کے حوالے سے انہوں نے بتا دیا. آپ نے سنا ہوگا, مجھے یاد آ گیا, بچے کی تربیت اگر جاہل کے ہاتھ میں سمجھو کہ تیگ برا قاتل کے ہاتھ میں. یعنی اگر تربیت یہ زن آسے, اگر ایک جاہل سندن اتر مز روزے مانتو زِ اک تیگ چھ تمس ستھ, قاتل وہ بن جاتا ہے کیونکہ اس کی تربیت ہی ویسے رہ جاتی ہے. جناب خورشید احمد گنائی صاحب, چونکہ آپ نے بالکل جس طرح سے آپ نے آغاز آج کی اس ڈبیٹ کا کیا, جس طرح سے اس پہ ہم بات کر رہے ہیں, چونکہ ہم NDPS کے حوالے سے اب بات کرنا چاہیں گے. اس سے پہلے جو اس طرح سے ہمارے آج کے مہمانوں نے کہا, کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے آپ اس میں یہ کہوں گا کہ ہمارے میڈم نے جو ابھی بات کہی کہ ماں باپ پر بہت ہی دار و مدار ہے, فیملیز پر, بلکہ ماں باپ ہی کیوں, گھروں میں بہن بھی ہوتی ہے, بھائی بھی ہوتے ہیں, بچے بھی ہوتے ہیں. تو ایک سب سے بڑی ذمہ داری فیملی پر ہے. اور جیسے ڈاکٹر ماجد نے کہا, یہ بہت سارے کیسز انہوں نے دیکھے ہیں, اور یہ انہوں نے بڑا اچھا, مجھے اچھا لگا, یہ گھر سے گورنمنٹ تک. جی جی. تو یہ ساری رسپانسبلٹی جو ہے یہ گھر سے شروع ہو جاتی ہے. اور جو راستے میں اتنے ادارے ہیں, چاہے وہ ہیلتھ کے ادارے ہیں, کاؤنسلنگ کے ادارے ہیں, اور پولیس ہے, تو الٹیمیٹلی جو ہے گورنمنٹ پالیسی پر بالکل پہنچ جاتی ہے کہ گورنمنٹ اس کو کتنا سیریسلی لے اور کون سی پالیسی بنا لے. اور جو ہم سبوں نے ایگری کیا, اور آپ نے بھی کہا, یہ کمپلیکس پرابلم ہے, ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ واٹ آر دا فیکٹرز ریسپانسبل. بالکل صحیح. اس بدت کے لیے کیا فیکٹرز ریسپانسبل ہے جو ہماری ایک پیسفل جیسی سوسائٹی میں, اور جب یہ پیس واپس آ گئی تھی اتنے سالوں کے بعد, 20 سالوں کے بعد, تو پھر بھی یہ کیا ہو گیا, یہ کیوں انسیڈنس بڑھ رہا ہے. اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ اگر پولیس کی اسٹیٹسٹکس ٹھیک ہے تو یہ تو پھر انسیڈنس بڑھ رہا ہے, یہ تو گھٹ نہیں رہا ہے. سو دیٹ از ویئر دا چیلنج for the new government will be there. So this is what I wanted to add. جی, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. I think she said it very nicely. She said it very nicely. جی, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس میں بڑھوتری ہو رہی ہے. روز بروز ہم دیکھتے ہیں جس طرح سے ہمارے ڈائریکٹر صاحب نے بالکل بخوب فرمایا, انہوں نے لا اینڈ آرڈر کی بات کی, کیونکہ اس پہ بہت بات کرنے کی ضرورت ہے. آپ جانتے ہیں کہ سیکشن 37 آف NDPS ایکٹ 1985 جو ہے, نارکوٹک ڈرگس سائیکوٹروپک سبسٹینس ایکٹ 1985, جو یہاں پہ اس کا عمل در آمد جو ہو رہا ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں اس سلسلے میں باضابطہ وہ عملایا جا رہا ہے, اس میں کچھ اور کرنے کی ضرورت ہے؟ کس طرح کا ریئیکشن آپ کا رہے گا اس سے؟ یہ فیاض صاحب ایسا ہے کہ یہ سب سے پہلے تو لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے, عام لوگوں کو, نوجوانوں کو بھی, اور خاص کر یہ جو اس میں ملوث, اس میں جو جن کو یہ عادت لگ گئی ہے, ملوث میں نہیں کہوں گا, جن کو عادت لگ گئی ہے, کیونکہ موسٹ آف اب جو ڈرگس کا کاروبار کرتے ہیں وہ تو ملوث ہی ہیں. وہ تو ملوث, وہ الگ بات ہے. میں کہتا ہوں ایون دوز جو بیچارے اس کے وکٹمز ہو گئے, بالکل, ان کو بھی پتا ہونا چاہیے کہ جو NDPS ایکٹ ہے 1985, یہ تب بنا 85 میں جب پرانے کتنے ایکٹس جو ہے دیکھا گیا کہ ان کی اتنی زیادہ امپیکٹ ان کا نہیں تھا, پرٹیکولرلی ان دا ایوالونگ سچویشن. جو ایوالو اس وقت بھی 85 میں کہہ رہا تھا, 80s میں پنجاب میں بڑھ رہی تھی یہ بات, اینڈ پاسبلی سراؤنڈنگ ایریاز, کشمیر واز اسٹل ناٹ سو بیڈلی افیکٹڈ. تو NDPS ایکٹ بنا, بڑا اچھا ایکٹ ہے. اس میں سب سے پہلے
یہ بتایا گیا کہ بھائی ڈرگس نارکوٹک ڈرگس کیا ہیں, ڈیفینیشنز کلیئر ہو گئی. سائیکوٹراپک سبسٹنسز لوگوں کو اتنا زیادہ پتہ نہیں تھا. ایک بہت بڑی لسٹ کوئی 30-40 سائیکوٹراپک سبسٹنسز ہیں جو لوگ کھاتے ہیں, اور اس میں کچھ سم آف دیم آر مور پاپولر. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو انٹو دیٹ ڈیٹیل کہ ٹو نیم the narcotic drugs like cannabis, and so opium and so on. Similarly psychotropic substances hai. So this has been clarified. Uske baad jo central government ki aur state governments ki responsibility batayi gayi hai کہ state government, central government کی کیا responsibility ہے, state government کی کیا responsibility ہے. ان کو organization set up کرنے ہیں, officers یہ کرنے ہیں, engage کرنے ہیں, یا officers کو اسائن کرنا ہے. تو اس کے بعد آفینسز بتائے گئے ہیں کہ کون کون سی آفینسز ہیں, کون سی پینلٹیز ہیں, انکلوڈنگ ڈیتھ پینلٹی بھی اس میں پرسکرائبڈ ہے NDPS ایکٹ میں. اور پینلٹی کوئی 1 سال کے قید سے کم نہیں ہے, بلکہ 5-5 سال 10 سال کی قید ہے اگر کوانٹٹی زیادہ برآمد ہو, خاص کر ٹریفکرز کے لیے, خاص کر ان کو سپلائرز کے لیے, ان کے لیے پینلٹیز بہت زیادہ ہے. ایک سیکشن جو آپ نے بتایا 37, یہ جو اس میں دس از آل آفینسز انڈر دس آر کوگنیزیبل اینڈ نان بیلیبل. جی نان بیلیبل. ہاں نان بیلیبل. اور پرسوں جج صاحب نے بتایا کہ یہ جو بیل کا اونس ہے ان آفینسز میں, دس اونس از آن دا ایکیوزڈ. ہی ہیز ٹو پروو دیٹ ہی از انوسینٹ اور ہی از ناٹ سو بیڈلی ایکیوزڈ, تبھی بیل دی جا سکتی ہے. ادروائز تو جنرلی کرمنل لا میں bail is almost right and every accused is considered to be innocent till proven guilty, and therefore bail becomes his right. But in this case, یہ جو drugs کے case میں under the NDPS Act, if there is an accused person, وہ اس کو judge automatically bail نہیں دے گا جب تک وہ پورا پروو کرے گا یا کافی حد تک پروو کرے گا کہ وہ غلط طریقے سے اس کو accuse کیا جا رہا ہے, اور there is doubt about it. Now coming, I'll have yet to complete my answer to you. اس کے بعد جو ایک اور بات ہے اس میں, اسپیشل کورٹس ہیں کہ اسپیشل کورٹس ہونے چاہیے. I am told that we have some special courts here. Possibly in future there will be requirement for more special courts so that یہ جو کیسز ہیں یہ جلدی نپٹائے جائے, اور جہاں پر پنشمنٹ دینا ہے پنشمنٹ دی جائے. اینڈ لاسٹ میں جو فورفیچر آف پراپرٹیز ہے, جو ٹریفکرس ہے, سپلائرس ہے, ڈیلرس ہیں, جنہوں نے پیسہ کمایا, کیونکہ ڈرگ از اے ویری ہائی ویلیو آئٹم. اس میں کروڑوں روپے کا, اگر آپ 2 کلو کی کوئی ڈرگ ایسی لائیں گے, اس کی ویلیو جو ہے کوئی 10 کروڑ 15 کروڑ بھی ہو سکتی ہے. سو لاٹ آف منی کین بی میڈ. سو اس میں جو پراپرٹیز پھر جو یہ ٹریفکرس اور سپلائرس جو پراپرٹیز بناتے ہیں ان کو فورفیٹ کیا جا سکتا ہے. دیٹ کین بی ڈن انڈر دا آرڈرز آف اے میجسٹریٹ. اس کے بعد ایک اپیلیٹ ٹرائبیونل ہے, ہی کین گو دیئر. اگر ٹرائبیونل اس کو چھوڑ دیتی ہے, اس کو مطلب واپس کرتی ہے, ٹھیک ہے, نہیں تو وہ رہتا ہے. لیکن ان شارٹ what I am saying is NDPS gives powers to the government and to police and to courts to go hard against those who are involved in trafficking, particularly in trafficking, supplying, carrying, including cultivation and growing. Cultivation سے start ہوتا ہے. Cultivation, growing, dealing, trafficking, supplying, carrying, holding, storing. اگر میرے گھر میں کوئی ڈرگز لے کر آ جائے, میرے گھر میں رکھے, اور مجھے یہ پتا ہو کہ میرے گھر میں ڈرگز آ گئی ہیں اور میں وہاں پر چھپا رہا ہوں ان کو, آئی ایم آلسو انوالوڈ. آلدو میں نے نہ, مجھے اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے, لیکن اگر کسی نے ڈرگز میرے گھر میں چھپائی اور میری کنسنٹ سے چھپائی, میری مرضی سے چھپائی, اور مجھے اس کا پتا ہے, آئی آلسو بیکم این offender. اینڈ strict punishment is prescribed under the NDPS Act. NDPS Act therefore needs to be strongly implemented here in Jammu and Kashmir. کشمیر اچھا کام کر رہی ہے, پولیس اچھا کام کر رہی ہے, ڈاکٹر ماجد کلوزلی دیکھتے ہیں, ڈے ٹو ڈے دیکھتے ہیں, اور ڈاکٹر صاحب بھی دیکھتے ہیں, ڈاکٹر اشرف صاحب ڈائریکٹر اسکمز. تو لیکن میرے خیال میں میڈم بھی دیکھتی ہوں گی پولیس کا کام, لیکن اور زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور جو نئی گورنمنٹ ہے ان کو اس پر شاید زیادہ فوکس دینے کی ضرورت. مطلب آج اب نیا ڈی جی آ رہا ہے ہمارا, وی آر گوئنگ ٹو ہیو اے نیو ڈی جی. آئی بلیو اے نیو ڈی جی ہیز بین اپوائنٹڈ. آئی تھنک ہی شوڈ آلسو ناؤ گو hammer and tongs, اس کو کہتے ہیں, hammer and tongs after these suppliers, traffickers, because they are the real enemy.
द स्मगलर्स, जो जैसे मैंने कहा स्मगलिंग यहाँ से होती है, जो हमारा LOC और इंटरनेशनल बॉर्डर है, पंजाब बॉर्डर है, पंजाब से आता है. Now, unless you have a special task force, a special force, which possibly the new government may, kind of may create a force, which goes after these the drug traffickers. And I think there is a task force even now also. I mean, there is a task force even now also. All that needs to be strengthened. So in short, जो आपका सवाल था, आपका सवाल ये है कि NDPS की इम्प्लीमेंटेशन को बड़ा स्ट्रेंथन करना है, मजीद मौसर बनाने की. एक और सर, एक और पॉइंट है जो पिट NDPS है, दैट इज प्रिवेंशन ऑफ इलिसिट ट्रैफिकिंग इन ड्रग्स, एंड देन NDPS इज अगेन नार्कोटिक ड्रग्स एंड साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस. इसमें PSA जैसे पावर्स है. मैं एज डिविजनल कमिश्नर आई हैव आल्सो इशूड अ फ्यू वारंट्स, आई हैव काइंड ऑफ साइंड अ फ्यू वारंट्स वेयर ट्रैफिकर्स एंड डीलर्स अंडर द ड्रग्स, इसमें जिनको पकड़ा था पुलिस ने, उनका डोजियर आया था और DC के पास ये पावर्स नहीं, उसके पास PSA के पावर्स हैं. तो PSA में भी कई लोगों को इसमें, लेकिन इसके लिए स्पेशल बना है ये पिट NDPS. इसमें भी हाँ, ये प्रिवेंटिव डिटेंशन है. इसमें अगर सस्पिशन पर भी एक साल के लिए बंद किया जा सकता है. दीदी नौकरी मिल गई. अरे वाह, मुबारक हो. फिर तो ढेर सी शॉपिंग. हाँ दीदी, नया मोबाइल, जीन्स, जैकेट. ठहरो शहजादे, तनख्वाह से पहले ही खर्च. इंस्टेंट कर्ज भी तो मिलता है. पहले बजट बनाना सीखो, फिर खर्च करो. पर दीदी देखो, कमाई का एक हिस्सा हमेशा बचाना चाहिए, लेकिन दावत देने से नहीं बचोगे तुम. हाँ दीदी, दावत मेरी, बजट तुम्हारा. अच्छा. RBI कहता है सही माली बर्ताव करे आपका बचाव. हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही. मान गया बेटा, पर अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है. घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1 अल्ट्राटेक. या बार बार उसको पकड़ा जाए, पुलिस कहती है सर ये तो हैबिचुअल ऑफेंडर है, आदी है, तो उसको लगा दो अंदर, तो 1 साल उसकी कैद हो जाती है और मैक्सिमम 2 साल भी होती है. और डिटेंशन, नॉट इम्प्रिजनमेंट. इम्प्रिजनमेंट तो जज देता है, वो तो कन्विक्शन करके उसको सजा देता है बेस्ड ऑन द लॉ. बट अंडर द पिट NDPS वी कैन गो फॉर प्रिवेंटिव डिटेंशन ऑफ हैबिचुअल ऑफेंडर्स. और इसका भी बहुत ज्यादा होना चाहिए इस्तेमाल. इसमें कोई, क्योंकि इसमें कोई लिहाज नहीं है. अक्सर तो हमें कई लोग कहेंगे भाई आप क्यों इनके खिलाफ जा रहे हो, लेकिन इसमें बहुत बहुत जरूरी है. हाँ, the case must be properly identified. Police must do their due diligence, which is that they must look at it seriously and give to the officer concerned the dossier of really those people who are actually involved and who are habitual offenders. जिस तरह से आपने खुर्शीद साहब आपने फरमाया, बिल्कुल वजाहत की इन्होंने जनाब मोहम्मद अशरफ गनाई साहब. ये बताइए आप डॉक्टर साहब कि अभी जिस तरह से इन्होंने कहा कि इसमें मजीद इसको NDPS एक्ट की जो इन्होंने बात की, मजीद उसको मौसर बनाने की ज़रूरत है, उसको ग्राउंड लेवल पे वाकई तौर मतलब अच्छी तरह से अमलाने की ज़रूरत है. आप ये बताइए कि जो अगर हम बात करेंगे जो हमारे साथ बाकी स्टेट्स है, जैसे पंजाब की इन्होंने बात की, क्या हमारे पास कोई रोड मैप है? हम कोई दर्स ले सकते हैं कि पंजाब में किस तरह से इस प्रॉब्लम को ओवरकम किया जा सकता है? बिल्कुल. पहले मैं शुक्रिया अदा करूँगा खुर्शीद गनाई साहब का. इन्होंने बहुत ही वजाहत से इसकी एक्ट्स और इसको बहुत ही अच्छी तरह बताया. ये मैं बिल्कुल इसके साथ एग्री करता हूं कि जब तक हमारी एनफोर्समेंट अच्छी ना हो तो ड्रग एडिक्शन को हम काउंटर नहीं कर सके. मगर मैं आपकी ध्यान दूसरी एंगल में लेना चाहता हूं. उससे पहले मैं ये बताऊं, जो आपका सवाल, जैसे दूसरी स्टेट्स में भी ड्रग एडिक्शन है, लेकिन अगर आप देखेंगे, जो मैं देख रहा था डेटा, जो डी एडिक्शन फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट ने ऑल ओवर कंट्री क्रिएट किए हैं. सबसे बड़ी स्टेट फॉर एग्जांपल यूपी है, वहाँ 7 फैसिलिटीज़ है. JNK को उससे डबल है. तो हमें सराहना करनी चाहिए कि यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ JNK, खासकर हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट, हिमांस, हमारे मेडिकल कॉलेज, साइकेट्री डिपार्टमेंट और दूसरी फैसिलिटीज़ ने काफ़ी अच्छा रोल किया. और आई फील वी आर ऑन द राइट ट्रैक. हम जल्दी इसमें
हम बहुत कुछ कला कमा कर सकते हैं। लेकिन एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, ये जो प्रॉब्लम है कॉम्प्लेक्स है, मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच चाहिए। जैसे खुर्शीद साहब ने बोला पुलिस का रोल है, कोर्ट्स का रोल है, आपने बोला, माजिद साहब ने बोला पेरेंट्स का रोल है, मैडम ने बोला सोसाइटी। आई थिंक हमें ये देखना है कि सारे सोसाइटी, सिविल सोसाइटी जो है, सभी लोगों को, एनजीओज को, मीडिया को, जैसे आप कर रहे हैं, सभी लोगों को इकट्ठे जुड़ना है। इसमें क्यों जुड़ना है मैं वो बता दूंगा। अगर आप देखेंगे ज़्यादातर लोग जो इसमें मुलविस है, मुलविस ये नहीं कि जो करने वाले, जो इसके विक्टिम्स है, जैसा जो जैसे बच्चे हैं, सेकंडरी परफेक्ट है इसके, हाँ, उसमें कोई ये नहीं है। देखिए जो मुलविस के दो तरीके, एक मीन्स आप विक्टिम बन गए, दूसरा है आप डिलिबरेटली कर रहे हो। जैसे एड्स किसी को हो गया, उसने एक तरीके से दूसरे को ब्लड ट्रांसफ्यूजन गलती से लग गया तो वो बेचारा विक्टिम बन गया। तो इसी तरह यहाँ पे अगर आप स्कूल लेंगे, ये पहले डिकेड में नहीं होता है, दूसरे डिकेड से शुरू होता है, पीक हो जाता है यूजुअली सेकंड, मिडिल, सेकंड एंड थर्ड डिकेड में। दैट मीन्स जो हमें 10th क्लास के बच्चे जब एग्ज़ाम में जाना चाहते हैं, फिर 12th उनको एंट्रेंस का टेंशन, बच्चे पेरेंट बोलते हैं आपको डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, तो इसमें एक सोसाइटी घर से ही शायद प्रॉब्लम शुरू होती, वो एक इम्पॉर्टेंट इशू है। फिर हमारे पास वो जो रिक्रिएशन फैसिलिटीज, सोसाइटी में जो फैब्रिक है वो डिस्टर्ब्ड है, तो उस वजह से इनको एक परफेक्ट एनवायरनमेंट, ब्रीडिंग ग्राउंड बनता है। वहाँ पे फिर जो पेडलर्स है, वहाँ पे जो इसमें अपॉर्चुनिस्ट्स वो आ जाते हैं। तो कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है, मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच की ज़रूरत है। आई एम वेरी श्योर जो हेल्थ डिपार्टमेंट करते हैं, हम चाहते हैं कि जैसे हमारा हॉस्पिटल में निमहैंस है यहाँ या दूसरे सेंटर्स है, वो जो काम करते हैं इनको थोड़ा स्ट्रेंथ करना है और कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत है। जैसे पुलिस, कोर्ट्स, हॉस्पिटल्स, एडमिनिस्ट्रेशन को टुगेदर कोऑर्डिनेट करने की, इसका एक नेटवर्क बनाने की जरूरत है। बिल्कुल सही बात आपने कही। जस्ट ऐड एक बात मैं ऐड करूंगा। आप जो मैंने कहा, जो इन्होंने कहा, स्टेक होल्डर्स, परसों आईजी क्राइम साहब ने एक एग्जाम्पल दे दी हमारे सेमिनार में। आपने बहुत अच्छी बात कही। उन्होंने कहा कि जम्मू में वो एसएसपी थे किसी स्टेज पर और इसी प्रॉब्लम को डील कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि उन्होंने केमिस्ट को बुला के, सारी उनकी जो बॉडी है उनको बुला के कहा कि भाई ये सिरिंज जो है विदाउट प्रिस्क्रिप्शन आप मत बेचा करें। तो देन ही हैड सम व्यूज ऑन हाउ वेल इट वाज इम्प्लीमेंटेड, उन्होंने कितना कोऑपरेट किया। लेकिन बात ये है, मैं जो उस पर मैं जाना नहीं चाहता हूँ यहाँ पर, बट मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो स्टेक होल्डर्स की बात है, आपने बहुत ही अच्छा कहा कि इसमें हर सेक्शंस, दैट इज व्हाट इज द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द प्रॉब्लम, दैट अनलेस यू आइडेंटिफाई द स्टेक होल्डर्स, ऑल द स्टेक होल्डर्स, दोज हु आर एक्टिवली कंट्रीब्यूटिंग टू इट और हु आर ऑन द रिसीविंग एंड एंड हैव टू प्रोटेक्ट देमसेल्व्स, तो इसको अंडरस्टैंड करना और गवर्नमेंट को फिर अकॉर्डिंगली एड्रेस करना है प्रॉब्लम को। मैं आपको एनडीपीएस की बात से देन आई विल कंक्लूड। सेक्शन 9 है जो कहता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट will take all measures to control, to regulate and control. Regulated का मतलब है कि जो कभी बेचना भी है ना, बहुत मेडिसिनल यूज, उसमें भी कानून और रूल्स बनाए, और बाकी जो बंद करना है, जो बंद करना है। और एक कंसल्टेटिव कमिटी का भी उसमें इनकाद होना है। एक कंसल्टेटिव कमिटी इज प्रिस्क्राइब्ड अंडर सेक्शन 9 फॉर द सेंट्रल गवर्नमेंट। और सेक्शन 10 सेज कि स्टेट गवर्नमेंट विल टेक ऑल नेसेसरी मेजर्स फॉर taking action as well as for controlling and regulating the drugs, the supply and use of narcotic drugs. And lastly, which means the state government jab aayegi, it will have a lot of work to do, and it can really do a lot by invoking section 10. Under section 10 it can form people's committees, it can form district level committees, जैसे अभी बनी भी हैं, और भी चीजें की जा सकती हैं। और बस मुझे यही कहना था, और मुझे नहीं कहना कुछ। माजिद साहब, जिस तरह से फैज साहब, मैंने जो आपने मुझे सवाल पूछा था, यहाँ मैं भी अर्ज करना चाहूँगा, जो मैं आपकी ध्यान में कुछ अलग जगह से लेना चाहता हूँ।
ہم جب ڈرگ ایڈکشن بولتے ہیں ایک پہلے یہ ٹرم ٹھیک نہیں ہے ہاں ڈے ایڈکشن اس کی ٹرمز کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اسٹگمیٹائز کرتے ہیں ہم لوگوں کو, اس کو آہستہ آہستہ میں ڈی اسٹگمیٹائز کرنے کی ضرورت, وہ الگ بات ہے. مگر یہاں جو میں آپ کی دھیان لے رہا وی سے ایڈکشن مینز ابیوز لائبلٹی جس دوائی کو ہے, اگر آپ دیکھو گے اس کو ایکچولی ایک اسپیکٹرم ہے. آپ ہیروئن لیتے ہو وہ ایک الگ ایکسٹریم سٹیپ ہے. اگر آپ آہستہ آہستہ نیچے آتے ہو مائلڈر فارم یہ سموکنگ سے شروع ہوتا ہے, کیفین یوز سے ہوتا ہے, الکوہل سے ہوتا ہے. جیز آر سوشلی ایکسیپٹیبل. gradually go up, they become socially unacceptable till they reach to levels sometimes toxicity. اگر آپ دیکھو کہ ایک سوسائڈ جو کرتے ہیں آج بچے, that is the extreme form of the same story. جس طرح سے آپ نے محمد اشرف غنائی صاحب بتا دیا. ناظرین محترم, ویسے تو توہی ونن جس طرح سے ابھی ڈائریکٹر صاحب نے اشارہ دے دیا, انہوں نے کہا, ہم نے پچھلے شماروں میں بھی بات کی کہ یوزر امیک بنیادی ییلے اس وچان چھز کہ یہ سٹارٹ گژھان سگریٹ پیٹھ, اور اس سلسلے میں خصوصی طور ہم نے اپنے گھروں میں جتنی بھی بچیاں ہیں, جتنی بھی لڑکیاں ہیں, ان سے ہم نے ریکویسٹ کی ہے, ان سے ہم نے درخواست کی ہے کہ ایک باپ جو ہے تمس ساری کھت زیادہ ٹھٹ پن کور آسان. اگر یہ کور امس پتہ روز امس مالس سگریٹ چنہ خاطر سہ رکاون خاطر تمہ خاطر سٹھا اخ اہم کام ہیکہ یہ کور انجام دت, اور اس سلسلے میں بالکل پچھلے کئی شماروں میں لگاتار ہم نے یہ ریکویسٹ کی ہے. ماجد صاحب آپ کی طرف بڑھنا چاہیں گے. جو آغاز کیا گیا, جس طرح سے کہا گیا کہ ہیکو یہ چیز ورنت کہ مینٹل ہیلتھ کت آئی مز مینٹل ہیلتھ سگریٹ یہ چیز کت کہ ہیکو تھی سمجھائیت؟ بہ کرہا گوڈ یمو سرن وون, خورشید صاحبن, طارق صاحبن وون کہ وی ہیو ڈرگ ڈی ایڈکشن پالیسی ان پلیس فار دس جموں اینڈ کشمیر, اینڈ اٹ واز فارچونیٹلی میڈ انڈر دا لیڈرشپ آف شری اٹل ڈلوجی ان 2018 once he was Commissioner Health Government of Jammu and Kashmir. تو اس میں جیسے سر نے پہلے ہی بتا دیا کہ اس میں بہت ہی elaborated, I think it's more than 100 pages document, but what is rightly said that we have meetings, I am part of meetings. پچھلے تقریباً 3 سال سے almost every other month جو ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحب ہے یہاں پہ, اس سے پہلے اعجاز اسد صاحب تھے, اینڈ رائٹ ناؤ جو ابھی ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں, وی ہیو ایوری 2 month اپڈیٹ فرام دا آل اسٹیک ہولڈرس, اٹس آن ریکارڈ. اور میں نے 3 میٹنگس جو ابھی پریزنٹلی ایل جی صاحب ہیں انہوں نے JNK لیول کی بھی NCORD کی میٹنگ کی ہے. تھنگس آر ان پلیس, دے آر دیر, رولز آر دیر, بٹ ایز خورشید صاحب سیڈ, they have to be on the ground, they have to be implemented. More has to be done. More has to be done. You cannot lie down, okay, we have a document and keep on meeting and picking. We need to actually act on these things. لیکن ابھی جو ایڈمنسٹریشن متحرک ہوئی ہے میرے خیال میں, we are seeing a good future as sir also said. Mental health کے حوالے سے ایشوز اس کا آغاز ہے, مختصراً ہمارے پاس صرف 10 منٹ ہے. See, there are psychological issues actually جو انسان کو, جیسے مدثر جی نے کہا کہ پازیٹیو کوپنگ اینڈ نیگیٹو کوپنگ, جی, تو اس میں سر نے پرائمری پریونشن کی بات کری. میں نے 4-5 چیزیں کہیں, ان کو 1-2 منٹ لگیں گے بتانے میں مجھے. ون از دیٹ وی ڈونٹ ٹیچ لائف اسٹائل ٹو آور چلڈرن, وی ہیو فارگاٹن اٹ. وی اونلی آر بادرڈ اباؤٹ نیٹ اینڈ JEE گریڈس. میرا ہمسایہ JEE گریڈ میں آ گیا, وہ ادھر. وی ڈونٹ ٹیچ دم لائف اسٹائل. سو ایڈوکیٹ سلیپ, کب بچہ سوتا ہے کب اٹھتا ہے ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا. آپ سگریٹ کی بات کریں, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ موبائل فون, انٹرنیٹ, the material they access in the internet, that is also pathological gambling جو ہے, it's a diagnosis now. gambling کرتے ہیں آج بچے فیملی میں کھانا ہی نہیں کھاتے ہیں, ڈنر ہی نہیں کرتے ہیں دسترخوان پہ, الگ کمروں میں کھاتے ہیں. then balanced diet, سر نے ایک کو کہا تھا کہ ہم میٹنگز میں بیٹھ رہے ہیں, ڈسلیپیڈیمیا ہو جائے گا, ہمارا اوبیسٹی ہو جائے گی. سو بیلنسڈ ڈائٹ پہ کوئی کنسنٹریٹ نہیں کرتا پیرنٹ ہمارا. then see rejuvenating our culture, ہمارے کلچرل ویلیوز کیا تھے, بہت اچھا. ہمارے جو دینیات تھے یا باقی ہندو بکس تھے, ہولی بکس تھے, وہ پڑھایا جاتا تھا, پاٹھ پڑھایا جاتا تھا, سویرے آیت الکرسی پڑھائی جاتی. Where have they gone? So our culture is also eroded. We have to revisit our اس واتو نا بے ات کی مالس ماج چھو گۄڈنیتھٕے بنیادی اتھ منٛز رول ادا کرن حظ, کیونکہ سب سے پہلے جو ہے یہ بچہ جو ہے ماں باپ کو سب سے پہلے نظر ہے. جب وہ ان کے پاس پہنچیں گے تو تب یہ کچھ کر سکتے ہیں. پھر اکارڈنگلی جب آپ کے پاس آ جائیں گے تو سب سے مین کردار جو ادا کرنا ہے وہ اس میں ناظرین محترم آپ کو بتانا چاہیں گے. ہم چاروں اس پر ہے کہ ماں باپ کی سب سے بنیادی ریسپانسبلٹی ماں باپ کی, فیملی کی. مالس ماجہ یس فیملی وچن
thanks. Okay, as ship families, we have nuclear or extended families. Usually, extended families have a cover chasan. Beach lakut society. Yetchas akik spend nazar zanan. Yetchun gasa. But these children, when they go to hostels, they go for training, they go to teaching, they become it up there. more susceptible. They lose the control of family. Absolutely. That time awareness of these individuals from schools and colleges is required. Absolutely. स्कूलन हज कत करो तय हम मैडम मुदस्सिर अजीज साहिबा आपकी तरफ बढ़ना चाहेंगे क्योंकि तय वनो अख असल कत तय फरमो कि अ बच्चे समझन जरूरत अमिस बच्चस हे कि अख मोल मोज समझित बे हे स्कूलस मज पनुन उस्ताद समझित हज तो इस सिलसिले में आप क्या कहना चाहेंगे क्योंकि इसी सवाल के तहत हम रिएक्शन फिर जनाब खुर्शीद साहब से भी लेना चाहेंगे जी मैं ये समझती हूँ कि हर स्कूल में एक साइकोलॉजिस्ट की ज़रूरत है ताकि जो हम मेंटल हेल्थ पे बात कर रहे हैं जो अमराज छुपे रहते हैं उस एज में और आगे चल के बहुत बड़े निकल के आ जाते हैं फॉर एग्जांपल डॉक्टर माजिद विल डेफिनेटली से यस टू इट कि ADHD ब्रोट कुन पत डेफिनेटली सब्सटेंस अब्यूजस मज गसान कन्वर्ट गसान रीजन बिहाइंड तम साथ अमिस बिचारस कहीं ते आसान समझन वोल एक्सेप्ट करन वोल एज ADHD व्हेन इट कम्स टू अदर स्टेट्स दैट ADHD सर्टिफिकेट दिन ताकि सुबह एग्जाम्स में तमिस मिल एक्स्ट्रा टाइम बट व्हेन इट कम्स टू आवर सोसाइटी एज सोसाइटी जहाँ पे अस मेंटल हेल्थ थोमुत बालाई ताक पे सरसी पे रुझान कत पे बोड़ मकान कूत बनावन बेकिस हमसायस कितन दिल जालुन कर्जस मज डूबित कितन तलाक होते हैं लड़ाइयाँ हैं झगड़े हैं फसाद हैं ये बच्चे सबसे पहले मुतासर होते हैं हमने बहुत सारे ऐसे केसेस देखे हैं डिस्प्यूट्स जिन मतलब हमने इनमें देखा मियाँ बीवी में डिस्प्यूट से सबसे पहला शिकार जो है ये बच्चा होता है जी तो मैं ये कह रही थी कि जहाँ पे हम सोसाइटी को खुश करने के लिए बहुत कुछ करते हैं और अपनी ज़ात से खफा होके अपने औलादों को भी एक वही मंजर हम रखते हैं कि तो छू युथुई बनन तो बोड़ मकान बनाओ तो कैपेसिटीज तु हेकवा कर तो अत रुझान तो अत लगाव कि ना अत कुन कहीं थवान डॉक्टर माजिद ने बहुत अच्छी तरह से बोला सोन क्राइटेरिया मोन बच्चे गस नीट क्वालिफाई कर व्हेन इट कम्स टू मी एज अ मदर माई कंसर्न शुड बी आई शुड हैव अ हैप्पी चाइल्ड एज सिंपल एज दैट वो कैसे होगा आज के माहौल जो माजिद साहब ने बिल्कुल फरमाया उन्होंने कहा कि मोल छा किस कमरस में सुशा मोबाइल ऐसी लगी मोबाइल ऐसी हुत पन्ने हाल बेखबर हुत पन्ने हाल बेखबर तो नौबत हमारे पास ये फिर से ये आ गया साइकोलॉजी सेज अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा वायलेंट ना हो तो आपको कभी भी वायलेंस नहीं करनी है उसको हैरेस नहीं करना ताकि वो भी उनको पता चले कि मुझे काम कूल फिर से हम आगे जिस तरह से आपने मुदस्सिर अजीज साहिबा का बच्चे को समझने की जरूरत है आखिरी सवाल हम हर एक से लेना चाहेंगे जनाब खुर्शीद साहब ये बताइए कि जो हमारे तालीमी इदारे हैं या उसके साथ साथ जो हमारी सोसाइटी है तो किस तरह से आप संभव भी करना चाहेंगे और अपना आखिरी मैसेज भी आपका इसी सवाल में होगा क्योंकि हमारा वक्त इख्तिताम को मेरा जनाब ये है कि जो गवर्नमेंट है चाहे आज की अब नई गवर्नमेंट आने वाली है ये 4 A's को पकड़ ले वो मैंने ये पढ़ा हुआ है इसलिए मैं ये यहाँ कहना चाहता हूँ जी बताइए A नंबर 1 इज अवेयरनेस जनरेशन जैसे हम आज कर रहे हैं लोगों को बता रहे हैं दूसरा A है कि जो ड्रग्स है इनकी एक्सेसिबिलिटी जो है वो रेस्ट्रिक्ट करनी है यू हैव टू एंश्योर दैट दीज ड्रग्स आर नॉट बिकमिंग अवेलेबल ईजिली अवेलेबल द थर्ड पार्ट इज दैट द ट्रीटमेंट एंड डी एडिक्शन हैज टू बी accessible so that people who are affected by it voluntarily and easily are able to get treatment because that is one of the reasons कहते हैं कि मैं पिछली बार भी मैंने सेमिनार में कहा कि अगर इतने लाखों लोग अफेक्टेड है तो 70,000 ही क्यों ट्रीटमेंट के लिए आ रहे हैं सही बात है तो इसका मतलब है ट्रीटमेंट की फैसिलिटी इतनी एक्सेसिबल नहीं है इतनी ईजी नहीं है सो द फर्स्ट इज अवेयरनेस सेकंड इज restricting accessibility to drugs third is increasing accessibility to treatment and the last है जो डॉक्टर साहब ने कहा और माजिद साहब ने भी कहा कि भाई बाकी एक्टिविटीज क्रिएट करो गेम्स बता दो बच्चों के लिए गेम्स फैसिलिटीज क्रिएट करो स्पोर्ट्स फैसिलिटीज क्रिएट करो रिक्रिएशनल फैसिलिटीज क्रिएट करो स्कूल्स एंड कॉलेजेस में ऐसे कॉम्पिटिशन्स करो क्विजेस करो डिबेट्स करो एक्टिविटीज करो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज करो ताकि बच्चे उसमें इन्वॉल्व हो जाए और जैसे डॉक्टर साहब ने कहा मैं उसमें रिएक्ट करूंगा कि इससे इन्होंने बहुत अच्छा कहा कि अगर बच्चे घर के बाहर ये सीखते हैं फिर वापस आते हैं मैं कहूँगा माँ बाप को देखना चाहिए कि इसमें क्या चेंज आया है
और देन अकॉर्डिंगली उनको फिर से कोशिश करनी चाहिए करेक्शन करने की। आपने बिल्कुल ठीक कहा। तो मैं इसी तरह से कंक्लूड करना चाहता हूं 4 A's फॉर द न्यू गवर्नमेंट एंड फॉर द सोसाइटी। जी, जिस तरह से अभी जनाब खुर्शीद साहब ने अपने तासुरात दे दिए, इन्होंने बता दिया। डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई साहब, आखिरी सवाल आपके लिए, और यही कि इसमें आपका मैसेज भी होगा कि आप पे बहुत सारी जिम्मेदारियां इस वक्त आयद है, इसके बगैर भी, लेकिन ये एक और बोझ हम आपके कंधों पे डालना चाहते हैं, जो इस सिलसिले में आपने जो मतलब काम करना है, रिहैबिलिटेशन की अगर बात करेंगे, ट्रीटमेंट की अगर बात करेंगे, सिक्किम किस तरह का किरदार अदा करेगा? आखिरी सवाल है इसमें। पहले मैं एक चीज़ बताऊंगा बिफोर आई विल से सिक्किम का रोल इसमें क्या रहेगा। मतलब मैं ये एक बात बताना चाहता हूं कि देयर इज ऑल्सो सिग्निफिकेंट प्रपोर्शन ऑफ दी एडिक्शंस। जो एक होता है अल्कोहल, फॉर्चुनेटली वो यहाँ कम है, ज़्यादा नहीं है। कैनबिस का यूज़ यहाँ है, लेकिन जो ड्रग्स जैसे हीरोइन वगैरह जो अब्यूज़ के लिए बनाए जाते हैं, जिनको ट्रैफिकिंग में यूज़ के, वो भी है। लेकिन इनएडवर्टेंटली हमारे बहुत सारे दवाइयाँ जो प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स है, इवन स्टेरॉइड्स, उनका भी मिसयूज़ होता है। तो ड्रग डिपार्टमेंट जो है, ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट, उनको भी ये देखना है। तो हमारा रोल क्या रहे सिक्किम, मैं चाहूँगा हम इसको साइंटिफिकली अप्रोच करेंगे। वी आर रेडी टू ज्वाइन विद ऑल स्टेक होल्डर्स, बट एट सिक्किम आई ऑफर 3 थिंग्स। पहला, हम ऑफर कर रहे हैं कि वी विल ज्वाइन हैंड्स विद स्टेक होल्डर्स फॉर बोथ अवेयरनेस प्रोग्राम एज वेल एज इम्प्लीइंग लेजिस्लेशन। दूसरा, वी ऑफर दैट वी विल गो साइंटिफिकली ट्राई टू अंडरस्टैंड दी कॉजेशन, रिस्क फैक्टर्स, कौन सी रिस्क फैक्टर्स है, जेनेटिक है, लायबिलिटी है, फैमिलीज में है, असेसमेंट करेंगे स्कूल्स में या उन फैमिलीज में जिनको हम ये रिस्क फैक्टर्स अंडरस्टैंड करके, ताकि वी अप्रोच दिस साइंटिफिकली। थर्ड वाला जो मैं कहता हूँ, वी विल बी एक्चुअली साइकेट्री डिपार्टमेंट हमारे सिक्किम मेडिकल कॉलेज में है। मैं इसको एक यूनिट सिक्किम में भी शुरू करूंगा। मैंने परसों ही बोला, क्योंकि सिक्किम में अभी तक हमारे फॉर्मल साइकेट्री डिपार्टमेंट नहीं था। वी आर स्टार्टिंग यूनिट देयर। एक ड्रग एडिक्शन क्लिनिक वहां रहेगा, जहां पे हम थोड़ा उसको थोड़ा सा इन डेप्थ एनालिसिस किया करेंगे रिसर्च की तरफ से, ताकि हम देखेंगे अगर कोई इसका शिकार हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ। और ड्रग एडिक्शन के साथ जब कोई इंजेक्शन यूज करता है या कुछ, उनको और बीमारियां लगती है, हेपेटाइटिस, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस और टॉक्सिन्स और डेथ्स हो जाती हैं, ओवरडोज से डेथ। उन चीज़ों के लिए हम एक सेंटर ऑफ एक्सेलेंस क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई साहब, ये जो इस तरह का आज के सेशन के लास्ट के निचोड़ में आपने इस तरह का डिसीजन दे दिया, आपका इस सिलसिले में खुसूसी तौर हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। आपसे जानना चाहेंगे आखिरी रिएक्शन जनाब माजिद साहब। माजिद साहब, जो अभी आपने इशारा दे दिया, आपके पास इस सिलसिले में बहुत कुछ है कहने के लिए, लेकिन वक्त हमारे पास उतना है नहीं। किस तरह से सम अप करना चाहेंगे? से एक सेंटेंस में बोलूँगा जो मैंने आई हैव स्टार्टेड माई सब्सटेंस अब्यूज रिसर्च और सर्वे इन 2002। आज 22 साल हो गए, आई एम कंटिन्यूइंग विद इट। तो उस हिसाब से मुझे लगता है कि कशिर पठ वन बह यह ड्रग एडिक्शन तिथ पे तुम हमसाय गरस नार लोगमुत, तुम छप कर बिल्कुल अस गि कहीं तन। सो द डिनाइल दैट फैमिलीज हैव कि हमारे बच्चे को कुछ नहीं हो सकता, अमिस बोड़ बंगलो, अमिस बड़ गाड़, अमिस गारत, अमिस हो, अमिस गि कहीं तन। बट वी हैव टू अंडरस्टैंड, कोई भी बच्चा ड्रग एडिक्शन से इम्यून नहीं है। Anybody can contract this madness. Irrespective of gender also. Yes, yes sir. So ये चीजें देखते हुए जब आग लग जाती है मोहल्ले में, सारे इकट्ठे हो जाते हैं, फायर सर्विस को बुलाते हैं, हमसाया आ जाते हैं, रिश्तेदार आ जाते हैं। Why? To prevent his house from getting yes. एंड अपने मकान की भी वो कहीं चिंगारी इधर ना आ जाए तो हमारा मकान भी इसी के साथ ख़त्म हो जाएगा। आई वुड पुट इट लाइक दिस कि सिनेरियो बहुत ही अलार्मिंग है एज इट इज़। वी हैव फैसिलिटीज़ बट एज सर सेड एंड डायरेक्टर साहब सेड दैट वी नीड टू प्रॉब्ली रिज्यूवनेट, और बहुत कुछ करने की अभी भी ज़रूरत है। क्योंकि अगर आपको एक बच्चा भी मरता है महीने में ड्रग एडिक्शन की, जो हम देखते हैं, ओवरडोज से कैजुअलिटी में आया, बिल्कुल मरते हैं, एंड इज डेड।
اور اپنی ماؤں کا آپ نے Instances ہیں دیکھا ہمارے کہ پاس. ماؤں کو مارتے ہیں اس طرح سر کے- رات کو سویا تھا سویرے اٹھا ہی نہیں یار. آپ نے سکریننگ ان کو سمٹمز دیکھے؟ یہ ما اوس سیٖر یِوان گھر, أمِس ما اوس خُمار أچھن پٮ۪ٹھ, أمِس ما ٲس ٲرکھ تہٕ تھر تھر یُتھُے یہِ بتہٕ اوس کھٮ۪وان, أمِس ما گوٚو بِہیوِیر چینج, یہِ ما لوٚگ ڈیوینٹ بِہیوِیر کرنہِ, یہِ ما لوٚگ تِمن نفرن سۭتۍ یتھ سۭتۍ نہٕ أمِس برونٛہہ یہِ ہسا یہِ کنیکشنز ٲسۍ کِہیٖنۍ, تیُتھ سٹرس سۭتۍ گوٚو یہِ کنیکٹ. أمِس ما گوٚو نِندرِ واریاہ ڈسٹربنس, چھُنہٕ تۄہہِ پایی تھاوان بہٕ شۄنٛگو دۄہس راتس پرو بہٕ, یہِ ما چھُنہٕ تۄہہِ پایی تھاوان. گوٚو اگر یِم چیٖز یا پٔتٕر ہِش آسان وٕٹھن لٔجمٕژ, آی ڈونٹ مین ایوری بڈی یس یِم سمٹمز آسان سُہ آسہِ ڈرگ ایڈکٹ, بٹ ہمارے پیرنٹس کو بہت ہی محتاط رہنے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ چنگاری جو اس مکان میں ہے وہ آپ کے مکان میں بھی آ سکتی ہے. کیونکہ اس کا ایک لائن فیاض میں- صاحب یہ دوبارہ ہمیں ناظرین کو ایسے سمجھانا, وہ ماجد صاحب بولے یہ ایک طرف کی کنٹیجس ڈیزیز ہے. مینز اگر 4 بچوں کو محلے میں ہے وہ لائکلی اور 16 کو انوالو کرنے والے ہیں آگے, تو اس لیے ہمیں اس کو دھیان دینے کی ہمیں ضرورت ہے. یہ نہیں کہ کسی اور کا بچہ ہے, وہ بچہ ہمارا ہے. بالکل صحیح. مختصراً ایک لائن میں آپ کا میسج ہم کنکلوڈ کرنا چاہتے ہیں. میرا میسج یہی ہوگا کہ پیرنٹس کو کنیکٹ رہنا ہے, ایز مچ ایز دے کین اوپن رہنا ہے. ناٹ کہ وہ بچہ جو کرے گا اس کے لیے میں اویلیبل ہوں, نہیں, بچے کے لیے ایموشنل بانڈز کریٹ کر کے اس کی اویلیبلٹی لاشعوری سے ایک شعور کے درمیان کا جو فاصلہ ہے وہ بنا کے رکھے. لاشعوری سے شعور کا فاصلہ, یعنی لاشعوری میں اگر بچہ چلا جاتا ہے تو اس کو شعور کا رستہ دکھا کے ہم پھر سے اپنے گھر میں محلے میں جگہ دے. جیسے ڈاکٹر ماجد نے بہت اچھے سے کہا, وہ آگ لگ چکی ہے, چنگاریاں اڑ رہی ہے, ہمیں اپنے گھروں کو بچانے کی ضرورت ہے, اور وہ گھر تب بچیں گے جب ہم اپنے اولادوں کو اپنے سینوں سے, اپنے جذباتوں سے کنیکٹ کر کے رکھیں گے. شعور کا راستہ دکھانا ہے, یا ہمارے والدین کو یہ دیکھنا ہے کہ واقعی طور کیا ہمارا بچہ شعور کے راستے پہ ہے. جناب خورشید احمد گنائی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے دوردرشن نیوز کو اپنا بہت اچھا. قیمتی وقت دے دیا. آپ کا کوئی بہت بات بہت نہیں, میں تو شکریہ. فری ہوں. ڈاکٹر محمد اشرف گنائی صاحب, اتنا عدیم الفرصت ہونے کے باوجود آپ یہاں پہ آئے, ان کے ہم مشکور ہیں. آپ نے اس سلسلے میں اپنا قیمتی وقت دے دیا, اور خصوصی طور جو لاسٹ پہ آپ نے بتا دیا کہ ان پیشنٹس کے حوالے سے کس طرح کی فیسلٹیز آپ رکھیں گے اسکیمز میں, آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. آپ کا شکریہ. اور میں سمجھتا ہوں یہ جو ہم کر رہے ہیں یہ عبادت ہے, کیونکہ اس کا ایسا پھل ملے گا. بالکل بالکل. ڈاکٹر پروفیسر عبد الماجد صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دوردرشن نیوز کو دے دیا. میڈم مدثر عزیز صاحبہ, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دے دیا. ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. فیاض صاحب شکریہ. ناظرین محترم, تہند سٹھا شکریہ. گھنٹہ پٮ۪ٹھ وچھو تۄہہِ بوٗزوٗ تۄہہِ کم خاص کتھ آیہِ وننہٕ حظ, اما ٲخرس پٮ۪ٹھ صرف اکھ التماس زِ اگر مٲلِس ماجہِ باسہِ زِ یہِ میون بچہِ یہِ ہیوٚتُن ٹریک ڈلُن, واقعی طور چھُ اتھ چھُ خصوٗصی طور امی ساتہٕ زوٚن دِنٕچ ضروٗرت. سُہ الگٕے کمرس منٛز موبایل مٲلۍ سُنٛد رٹُن, بچہِ سُنٛد رٹُن, سُہ ترٛٲیتو وۄنۍ أکسٕے جایہِ ییٖتو أکسٕے دسترخانس پٮ۪ٹھ, یِکوٹ کٔرتو شامس ڈنر تہِ, پانہٕ ؤنۍ ہیٚتو اکھ أکِس سام تہِ, وٕچھتو کُس کتھ ڈنجہِ پٮ۪ٹھ چھُ آز, کُس کتھ لیولہِ پٮ۪ٹھ چھُ آز. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ حافظ الناصر.